समझाएं, दुआ करें। खुदावन यहाँ पर छाया हुआ है, उसका प्रभु यहाँ पर कुछ कर रहा है, वो आपको छुड़ा कर रहा है। पंच नहीं मुक्ति, वो सबको छूना चाहता है। शुक्र करें यीशु का, इसने अपनी जान दे दी, लहू बहाया, बोले खाए, घंटों का ताज उसके सर में घुस दिया। इसमें मसीह है, मसीह का रोल है, वो मसीह का रोल है। हमारे कुछ नए भाई, हमारे बेटे आए हैं, हम सबको बहुत बहुत मुबारक हो आपको भी, और हम आपको भी दिल की गहराइयों से कुछ आप देते हैं। बहुत करीब है ईद पेंटिकोस्ट के, हम कोशिश होती है हर एक की कि मैं तैयारी करूंगा कि मैं खुदा के रूह से मामूल हूं, अगर मैं अभी तक नहीं हुआ था साल साल। इसीलिए वो कहता है कि क्या करना चाहिए, यीशु से मिलना चाहिए, यीशु के बगैर कुछ नहीं। आप अपनी ताकत, आप अपने इल्म, आप अपनी कोशिश और आप अपनी हर किस्म की खिदमत से ऐसा नहीं कर सकते। आए मेरे साथ निकाले, फिर कौन निजात पा सकता है? मत्ती रसूल की इंजील उसका 19 बाब 24 आयत से हम पढ़ेंगे। और फिर तुमसे कहता हूँ कि ऊंट का सुई के नाके में से, फिर तुमसे कहता हूँ कि सुई का, ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान हो सकता है? नहीं हो सकता है, ईमान। यानी ये मुमकिन है कि ये हो जाए, लेकिन क्या नहीं होगा? दौलतमंद खुदा की बादशाह में हरगिज़ दाखिल ना होगा। आगे शागिर्द ये सुनकर बहुत ही हैरान हुए, बहुत ही हैरान हो गए हैं। क्या हो गया जी? और कहने लगे कि फिर कौन निजात पा सकता है? फिर कौन निजात पा सकता है? ये तो निजात कौन पा सकता है? हमारी जिंदगी, हमारा मसीह होना और हमारा रोज की इबादत करना, हमारा जुमे की रोज भी खुदावंद के हुजूर इकट्ठा होना, इज्तिमा होना, इस्तराहों में होना, क्या मकसद है? हम प्रस्तुत किस लिए की जाती है? निजात पा सके। खादमीन कलाम करते हैं, निजात पा सके। लीडिंग करने वाले लीडिंग करते हैं, निजात पा सके। हर एक एल्डर, डीकन, पास्टर साहबान हो,
बिशप साहबान हूँ, फादर साहबान हूँ, मकसद क्या है कि हम निजात हासिल करें। आगे जी। यीशु ने उनकी तरफ देखकर कहा कि ये आदमियों से तो नहीं हो सकता। ये आदमियों से नहीं हो सकता। मैंने जैसे पहले कहा कि हम नहीं कर सकते। आप अपनी कुव्वत से, अपनी अलमियत से जो मर्जी कर रहे आप ये नहीं कर सकते। ये आगे जी। लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। खुदा से सुई के नाके से भी ऊँट गुजर सकता है। राइट, इसलिए इसने वो मिसाल दी थी। खुदा के लिए कोई बात भी नामुमकिन नहीं है। उसने कहा और हो गया। पानी ही पानी था। क्या था? पानी। और उसने कहा और क्या हो गया? हो गया। क्या हुआ? खुशकी। जो नामुमकिन था, पूरी दुनिया में पानी है, उसकी नजर नहीं आ रही। और लिखा हुआ कि खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बश करती थी, पानी की सतह पर रहती थी। नेक्स्ट। इस पर पतरस ने जवाब में उससे कहा, जी, देख हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हम लिए। तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे आ गए हैं। बाल बच्चा भी छाड़ दिया है, घर बार छोड़ दिया है, काम काज अपना छोड़ दिया है, किश्तियां जलाकर आ गए हैं। हमें क्या मिलेगा? ये सवाल था। उसका इशारा किस तरह से? दुनिया की तरफ। हम में से कोई पास्टर बन जाए, कोई एल्डर बन जाए, कोई अकाउंटेंट बन जाएगा, हमें क्या मिलेगा? क्योंकि वो जानते थे जब वो तालीम देता था कि मेरी बादशाही क्या है? आने वाली है, नजदीक है। वो ये नहीं सोच रहे थे कि पास्टर के बिशप बनेंगे। क्या बनेंगे? वजीर कौन बड़ा बनेगा, वजीर खजाना कौन बन जाएगा। वो अपनी जो सोच थी वो दुनिया की तरफ बनाए रखे हुए थी। हमें क्या मिलेगा? आज भी यही हाल है। ठीक है पास्टर साहब, हमें क्या मिलेगा? सानू की लंबेगा। ये पास्टर शिलाल की कलीसिया क्यों जाएंगे थे, ये छड़ जाइए फिर की लंबेगा। यही है, हमें क्या मिलेगा? इंसाफ पहले कह दिया। आगे जी। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब इब्ने आदम नई पैदाइश में अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा जी, तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिए हो 12 तख्तों पर बैठकर। और उसने बता दिया उन्हें कि तुम्हें क्या मिलेगा। इब्ने आदम जब क्या करेगा? अपने जलाल ये आएगा। नई पैदाइश यहाँ पर गौर करें इस पर। यानी खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए एक बार, और अभी एक बार फिर वो पैदा होने वाले हैं। एक नई पैदाइश होने वाली है और जिसका उसने जिक्र किया है, गौर करें इस बात पर। और वो थी खुदावंद यीशु मसीह का मसलूब होगा। मैं फिर मर जाऊंगा, मसलूब होऊंगा, तीसरे दिन यीशु पैदा हुआ बगैर बाप के, रूह कुदस की कुदरत से पैदा हुआ, और सब ने देखा और जाना। और फिर वो कहते हैं कि मैं नई पैदाइश, तब मैं फिर से पैदा हूं। क्योंकि जब वो कब्र में से जिंदा हुए तो वो एक नई पैदाइश थी। वो पुरानी इंसानियत, वो जिस्म जिस्मानी जो था वो खत्म हो चुका था। ये थी उनकी नई पैदाइश। और रोमियो के खत में भी लिखा हुआ है कि बपतिस्मा क्या है? खुदावंद यीशु मसीह की मौत की मुशाबा है। यहाँ पानी की कब्र में उतरेंगे, उतरते हैं, और फिर जब उठते हैं तो आप खुदावंद यीशु मसीह में नई पैदाइश पा सकते हैं। आप कब्र से उठ रहे हैं। कौन सी कब्र थी? पानी। आप पानी में गए, नीचे गहरे गए और फिर उठे। और
खुदा यीशु मसीह ने भी यही कहा, समझाना चाहा कि जब मैं नई पैदाइश में फिर आऊंगा। बड़ी दूर की गल है, फिर सानू कख करना पड़ेगा। वो भी सोच रहे थे कि जो कुछ मिलना है इस दुनिया में मिले हमें, और खुदावंद ने उनकी सोच से बढ़कर बहुत उम्दा ओहदे उनको दे दिए। तुम मेरे साथ क्या करोगे? 12 तख्तों पर बैठ 12 रसूल, 12 कबीले और 12 ही तख्त लगे होंगे मेरे साथ, 6 इस तरफ और 6 इस तरफ, और तुम मेरे साथ बैठ के कौम बनी इस्राएल का क्या करोगे? इंसाफ करोगे। इंसाफ करोगे। और वो लोग जो खुदा के प्यारे हैं उनका इंसाफ करो। खुदा किनसे प्यार करता है? सबसे सोतरिया ना, सबसे गिला ना, पटिया ना। सबसे खुदावन जब आएगा तो वो कौम बनी इस्राएल का इंसाफ भी करेगा, और वो लोग जिन्होंने उसे कबूल किया और तौबा की, और वो लोग जिन्होंने नई पैदाइश हासिल की, जो नई तरह नौ सिरे से पैदा हो गए, खुदावन की बादशाहत में दाखिल होने के लिए तैयार है। मत्ती 3 बाब 16-17 है। याद है आपको जब खुदावन यीशु मसीह यरदन दरिया से बपतिस्मा लेके निकले तो क्या आवाज आई? और यीशु बपतिस्मा लेकर फिल्फ और पानी के फिर पास से ऊपर गया, यानी फौरन जब बाहर निकले और देखो उसके लिए आसमान खुल गया, और उसके लिए आसमान खुल गया, और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानद और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानद उतरते उतरे देखा, और क्या आवाज आई? आते देखा, जी, और देखो आसमान से ये आवाज आई ये आवाज आई, कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश खुश हूँ। हूँ। खुदा ये आवाज आपके लिए भी रखे हुए है। आमीन। हालेलुया। खुदा यही आवाज आपके लिए भी रखे हुए है, वो आपको भी इसी तरह पुकारना चाहता है। ये मेरा प्यारा बेटा है, इश्तियाक मेरा प्यारा बेटा है, पासु शैतान मेरा प्यारा बेटा है, वकार मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। आप खुश कर रहे हैं खुदा? क्या आप सोच रहे हैं कि मैं खुदा को खुश कर रहा हूं कि मैं पादरी साहब भी खुश कर रहा हूं? आज कलीसियाओं में नेट पे हम देख रहे हैं खुदा खुश हो गया हो, पादरी साहब खुश हो, टीवी चैनल खुश हो जाए, धुएं बचे या ना बचे। ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। जब तक आपको ये आवाज नहीं मिलती, जब तक आप नए सिरे से पैदा नहीं होंगे, आप खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं रह सकते। सुई के नक्के से ऊँट गुजर जाएगा तो रह जाओगे। बड़ी सोचने वाली तमसील है बात की खुदा ने। और किसने बात की है? किसी कहावत ने, किसी ने बोली, किसने कहा? खुदा ने यीशु मसीह के अल्फाज नामुमकिन नहीं हो सकता, ऐसा हो सकता है। लेकिन हम इस दुनियादारी के चक्करों में पड़े हुए रह जाएंगे, रह जाएंगे और रह जाएंगे। बड़ा टाइम है ये यीशु मसीह ने फिर कब हो रहा है। बहुत से लोगों ने बड़ी इस बात पर बड़ी स्टडी की, लेकिन अब मत्ती 24 बाब पढ़ेगा, वो बताएगा आपको आखिर जमाना कितना करीब है। आपको हालात नजर आने चाहिए। आप लोग नट देखते हैं, चांद पर जा रही है दुनिया, पाकिस्तान भी टूट गया, अमेरिका भी टूट गया, मैं तो नहीं मानता। दुआ करो। क्या है हमारी जिंदगी? मकसद सिर्फ चांद पर जाना भाई। हाँ जी, फिर व्हाट विल हैपन देन? फिर की कर लो। यीशु ने बड़ी दूर है, यीशु हमने अपनी जिंदगी का मकसद क्या रखा हुआ? चांद पर जाना, बस। उर्दू वाला नहीं जाना। जब तक आप नए सिरे से पैदा नहीं होंगे, आप खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं होंगे। नहीं होंगे। और उसके लिए आपको रूह कुदस का बपतिस्मा देना बहुत जरूरी है। और कौन लोग हैं वो जो जाएंगे?
آئے ذرا پڑھے متی 7 باب 21 سے 21 اور 22 آئے. جو مجھ سے اے خداوند آپ ذرا غور سے سنے ہو ان میں سے ہر ایک جو مجھ سے آئے خداون بڑے بڑے نعرے ہاللویا پریز دی لارڈ. ہاں جی ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہ ان میں میں داخل سے نہ ہوگا. ہر ایک آسمان کی بادشاہ میں داخل نہ ہوگا. یہ داخل ہوگا نہیں لیے مگر وہی جو میرے داخل نہ ہوگا مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. باپ کی مرضی. جب اس نے دعا کرنی سکھائی تو کیا کہا تھا آئے ہمارے بابا. میں ایک مطلبے کو سن رہا تھا نیٹ پر. اس نے کہا جی کرسچن یا مسیحی خدا کو باپ کیوں کہتے ہیں. اس نے سمجھایا لوگوں کو اور یہی بات اس نے کہی کہ جب اس نے دعا کرنی سکھائی تھی تو کہا تھا آئے ہمارے باپ. وہ کہہ رہے ہیں آپ دنیاوی طور پر سوچ رہے ہیں لیکن وہ روحانی باپ ہے اور تھا اور رہے گا. آمین. بہت ساری تالیاں. یار کو ہمیں گواہی دے رہے ہیں. یار کو ہمیں کم ہوئی ہے. لوگ ابھی ایمان لے آئے ہیں کہ یسوع ہی خداوند ہے. یسوع خدا کا بیٹا ہے. پھر سے پڑھے اسی آیت کا دوبارہ. جو مجھ سے اے خداوند کہتے ہیں غور سے سنیں. ان میں سے ہر ایک آسمان کی بادشاہ میں ہر داخل ایک نہ جو ہوگا. مجھ سے آئے خداوند نعرے بار میرے پاس بلے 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 خدا کی بادشاہ میں داخل نہیں ہوگی. جی مگر وہی جو میرے آسمانی باپ کی جو مرضی پر چلتا میرے ہے. آسمانی باپ کی مرضی پر چلتا ہے. کیا مرضی ہے اس کی؟ اس کے حکموں پر عمل کرتا یہی کہا تھا. کیا کہا تھا میرے جو میرے باپ کے یا میرے حکموں پر عمل کرتا عمل کرے گا اس کی آواز کو سنے گا. کیا اس کے حکم ہے؟ متی 22:34 سے 40 پڑھیں گے ہم. جی اور جب فریسیوں نے سنا کہ اس نے صدوقیوں کا منہ بند کر دیا تو وہ جمع ہو گئے. اور ان میں سے ایک عالم شرع نے آزمانے کے لیے اس سے پوچھا اے استاد توریت میں کون سا حکم بڑا ہے؟ کون سا حکم بڑا ہے. بار بار حکموں کی بات آتی ہے. موسیٰ خدا کو سینا پہاڑ پر کس لیے گیا؟ حکم نہیں تھا. سنا نا کیا؟ خدا نے اسے بنایا اور اسے ایک شریعت ایک قانون ایک قاعدہ دیا تاکہ یہ قوم کو لے کر چلے. اور شروع کیا بت پرستی بت پرستی بت پرستی. تراشی ہوئی مورت نہیں بنانی نہ کسی چیز کی صورت نہ مورت. اور آج کیا ہے ہر جگہ پر یا تو مریم کا بت ہے یا خدا یسوع مسیح کا بت ہے اور لوگوں کو میں نے سجدہ کرتے ہوئے بات دیکھا. میرے اس نے کیا کہا تھا میرے تھے میرے لیے بنا ہم بنا رہے ہیں. پاکستان میں بھی ہے باہر کے ملکوں میں بھی ہے. تو میرے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا نہ صورت نہ مورت. چرچز میں بھی خدا یسوع مسیح کی تصویر لگانا دو ہوئے صورت نہ. آپ کو اختیار نہیں ہے وہ ہے کہ نہیں ہے کس کی تصویر ہے. اس لیے اس نے اس پر بڑی سختی سے پہلے 3 احکام یہی ہے لیکن ہم نے کیا. موسیٰ تھلے بھی نہیں ہے اترے آتے ایک منار کی کتاب 40 دن ہو گئے. اس لیے وہ کہتا ہے کہ تم کیا کرو میرے حکام کیا ہے. ہاں جی دوبارہ پڑھیں. اور جب فریسیوں نے سنا کہ اس نے صدوقیوں کا منہ بند کر دیا تو وہ جمع ہو گئے. اور ان میں سے ایک عالم شرع نے آزمانے کے لیے اس سے پوچھا اے استاد توریت میں کون سا حکم بڑا ہے؟ اے استاد توریت میں کون سا بڑا حکم ہے؟ جی اس نے اس سے کہا کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے اپنے دل خدا سے اپنے سارے دل اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری عقل سے اور محبت اپنی ساری رکھ عقل سے محبت رکھ سے کیا کر محبت رکھ. بڑا اور پہلا حکم یہی ہے. پہلا اور بڑا حکم یہی ہے. جب تو اس سے محبت رکھے گا جب تو اسے جانے گا تو اس کی حضور کوئی گناہ نہیں کرے گا. تو اس کا بت نہیں بنائے گا. تو اس کے نام کے کیا کہنے وہ تمیز یا پیپر لکھ کے نہیں لوگوں کو دے گا.
آج لوگوں نے جادوگری میں بڑا علم میرے کو اچھا کہڑا علم کالا علم ہے میرے کو پیپر لکھ رہے ہیں طرح طرح کے لوگوں کو ورگلایا جا رہا ہے کیونکہ جادو ہے یہ نہیں ہے کہ نہیں لیکن اس نے منع کیا ہے آگے جی اور دوسرا اس کی مانند یہ ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر پھر محبت رکھ یہی ہے انہی دو حکموں پر تمام توریت اور انبیاء کے صحیفوں کا مدار یہی دو حکموں پر تمام ترے اور انبیاء کا صحیفوں کا مدار اور صحیفے انبیاء نہیں آیا تھا دو حکم اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ پڑوسی سے پڑوسن نہ نہیں ہونے تو اپنے پڑوسی سے اپنے برابر اپنے برابر محبت رکھ اخلاقیات ہے دو چیزوں کو اس نے بتایا خدا کے ساتھ اخلاقیات اور ایک انسان کے ساتھ بڑے حکم نے مشکل بڑی اس ماہ میں جا رہا کیوں مشکل ہے بھائی پوری بائبل کو اس نے نچوڑ کے رکھ دیا اور کسی اور نے نہیں خدا یسوع مسیح کی کیونکہ جو کوئی اس پر عمل کرے گا جو کوئی اس پر ایمان لائے گا کیا ہوگا پھر میراث پائے گا کیا پائے گا جسے شگرد بھی سوچ رہے تھے کی ملے گا ہم نے تو اپنے کاروبار بھی چھوڑ دیے گھر بار چھوڑ دیے ہمیں کیا ملے گا گھروں چھت کے آئے ہیں نا سعودی عرب آ گئے ہیں ان کی ملے گا اسے ریال ملیں گے تو اور وہ ریال ایک ریال ملے گا اسے 72 کے 75 روپئے بن بولے بولے موٹر لگ جائیں گے ایک ہزار سے کمانا 75,000 لگے گا اسے پتا نہیں کہ 75,000 کا ہونا چاہیے یہ انسان کی دنیاوی خواہشیں یہی رہ جائیں گی اور جو کوئی اس پر ایمان لائے گا لکھا ہوا کیا لکھا ہے جس سے خدا پیار کرتا ہے جن کو خدا جانتا ہے جو خدا سے پیار کرتے ہیں جو اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں انہیں کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا یہ ہیں وہ لوگ جو نجات پائیں گے جو نئے سرے سے پیدا ہوگا یہ کنڈیشن ہے وہ نہیں جا رہا صرف عبادتیں پرستش لیڈنگ کلام اسراء کے پروگرام کروسل یہ نجات نہیں ہوگی ہر بچے کو نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے جس طرح مسیح خداوند نے کہا جب تک میں نئے پیدائش اس وقت نہیں پھر میں آؤں گا نئے پیدائش کے بعد وہ منہ صلیب پر قربان ہوا دفنایا گیا تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا یہ اس کی نئی پیدائش تھی پہلی پیدائش قدسہ مریم آپ بھی اسی طرح بنی نوع انسان کی طرح ہم بھی پیدا ہوئے ہیں لیکن کیا ہم دوسری پیدائش کے لیے تیار ہیں کیا ہم دوسری پیدائش میں ہم نے اسے حاصل کر لیا ہے born again we have to born again no other way کوئی ایسا رستہ ہی نہیں ہے کہ ہم خدا کی بادشاہ میں داخل ہو سکیں وہ کہتا ہے جس میں مسیح کا روح نہیں وہ مسیح کا نہیں آپ جو مرضی یہاں پر کرنے وہ لکھا ہے نا ابھی بہت سارے کہیں گے کہ ہم تو یہ کرتے رہے ہم وہ کرتے رہے خداوند میں نے 10-20 سال ہو گئے میں تو خدمت کرتا رہا کام میں یہ کہہ رہے میں نے ایک اور شکل تیار کر دیا میں نے زبان کو بھی تیار کر دیا آج آپ نے بہت اچھا مانا بجایا گاڈ بلیس یو دیکھیں ان چیزوں کو کریں ایک ضروری ہے ہم نے نہیں کہ نہیں کرنی عبادت کرنی ہے لیکن یاد رکھیں کہ یہ عبادت کا رزلٹ کیا ہونا چاہیے نیو بورن اگین جب تک آپ پیسے سے پیدا نہیں ہوں گے خدا کی بادشاہ میں ہر دن داخل نہیں ہوں گے
گڈی لئی ہے نا جاگور ہے وہ رولز رائس مہنگی سے مہنگی گاڑی لے ہو جب تک اس میں پیٹرول نہیں ہوگا گاڑی نہیں چلے گی نہیں چلے گا. پوری پیٹرول تو بغیر گڈیاں آگے ان میں بھی کچھ نہ کچھ تو ہے نا یا وہ بجلی ہے تو اب بھی بجلی تو لگے گی. آپ کا بدن بے سے بدلا کیا ہوا دل کا بدلنا چاہیے. کپڑے شالنا بڑھیا بیاہ دے ٹوٹ کاٹنے آتی دل کا بدلنا چاہیے اور دل کے بدلنے کے لیے کیا کرنا ہے یسوع سے ملنا ہے. یسوع سے ملنا چاہیے. دل نہیں بدلنا. You cannot drive the car. مہنگی گاڑی کو نہیں چلا سکتے جب اس میں تیل نہیں ہوگا. اور تیل کلام میں کس کی مشابہ ہے روح القدس. روح القدس اس نے ایک رکھا ہوا ہے اور خدا کا روح پانی کی سطح پر گنبج کرتا تھا. جب خدا نے یسوع مسیح شاگردوں کو ایک ڈانس پڑھا رہے تھے تو وہ پانی پر چل کر آ رہے تھے وہ روح تھا. اور وہ کہتا ہے بڑے کلیئرلی اس نے کہہ دیا ہے جو مرضی آپ یہاں پر کر رہی جب تک نئے سر سے پیدا نہیں ہوں گے خدا کی بادشاہ میں داخل نہیں ہوں گے. نہیں ہو سکتے. اور وہ کہتا ہے کہ میں بہت جلد آنے والا ہوں کیونکہ اس نے وہاں پر کہا ہے کہ میں کیا کروں گا نئی پیدائش کے بعد پھر آؤں گا تم میرے ساتھ کیا کرو گے 12 تختوں میں بیٹھے ہو گے. اس کا مطلب ہے کہ یسوع مسیح آنے والا ہے. ہمارا پہلا وعدہ ہے جب تک اس کا وعدہ ہے کہ میرے باپ کا یہ وعدہ ہے کہ وہ تم کو کیا کرے گا قوت عطا فرمائے گا روح القدس عطا فرمائے گا جو تمہاری رہنمائی کرے گا لیکن تمہیں جب سکھائے گا بتائے گا کیا کرنا ہے. ہاں جی. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا اور جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ تو تم گے. کیا کرو گے قوت پاؤ گے پھر گڈی چلے گی. پیٹرول ڈالیں گے تو گاڑی چلے گی. انسان کی گاڑی انسان کا بدن خدا کا روح بھی اسی وقت کام کرے گا جب خدا کا روح اس میں تب تم قوت پاؤ گے پھر آپ دلیری سے بات کر سکتے ہیں. کیونکہ 6 بار پڑھیں گے. بس ہم کیا کہیں کیا گناہ کرتے رہیں تاکہ فضل زیادہ ہو. کیا کریں باجے بجانے رہی تبلے بجانے رہی کروسٹ کرنے رہی. ہاں جی کیا کریں ہرگز نہیں. ہم جو گناہ کے اعتبار سے مر گئے کیوں کر اس میں آئندہ کو زندگی گزاریں. گناہ کرتے رہے کہ فضل زیادہ ہو جائے. جتنا زیادہ گناہ ہوگا اتنا خدا کا فضل ہوگا. ہم یہ سوچ رکھی ہوئی ہے. جی آگے. کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ ہم لیا جتنوں نے یہ آخری چیلنج ہے اور آپ کے لیے کلام ہے. ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ مسیح لیا یسوع میں کس میں شامل ہونا ہے مسیح یسوع میں مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا اور اس کی بپتسمہ لیا. موت میں شامل ہو گئے. جی آگے. پس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں. اسی طرح ہم بھی کس طرح جس طرح خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جلایا گیا. موت کے بعد مرنے کے بعد اسے صلیب سے اتار لیا گیا اور کیا کیا دفنا دیا گیا اور تیسرے دن وہ جی اٹھا. کلیئر ہے شک ہے اس بات میں. نہیں اسی طرح تم بھی جب پانی میں جاتے ہو بپتسمہ لیتے ہو تو خداوند یسوع مسیح کی موت کے مشابہ اور جیسے وہ قبر میں سے جی اٹھے تم بھی اس پانی کی قبر سے جی اٹھے. یہ ہے نئی زندگی. یہ ہے خداوند یسوع مسیح. یہ ہے اس کا پیار. خدا نے تم میں سے ایسی محبت کی بھروسہ بیٹا بخش دیا اور کیا کرنا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ایمان ہلاک نہ ہو بلکہ آپ کے پاس قوت نہیں ہے ہم کمزور ہیں جب تک آپ اسے قوت
मांगे खुदा देता है, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। आपको रूल कुदस दिया जाएगा। दिल बदलने के लिए, जिंदगी बदलने के लिए यीशु से मिलना चाहिए। पुत्र मिलना नहीं, ऐਵੇਂ रोले पाए ने रूह ना करो जैसा ऐਵੇਂ धक्के मारन रहे हैं लोग। इतना इसका तमाशा हो रहा है दुनिया में, समझ से बाहर है। नचने गाने पड़ेगा, भाई साहब बोल गए डिग बिगने की खुदा का रूह ऐसे काम करता है। इतना यानी बहुत ही सस्ता है, खुदा का रूह जिन्हें मर्जी के डील कर लीजिए। आप किताबें हैं खुदा का रूह। Who are you to do like this? आप कौन है? हमें अपने शोभे ना कर रहे हैं देखी जा रहे। ये गफलत है, अखीर जमाना है, बहुत सारे उस्ताद बनेंगे। अखीर जमाने में बहुत सारी झूठे गवाह, झूठी गवाहियां, बहुत सारे उस्ताद, झूठे नबी, झूठी पेशन गोइयां, बहुत कुछ होगा। याद रखिए, आप और मैं इतने जिंदगी को इसलिए बसर कर रहे हैं, यहाँ आने का मकसद क्या है? यहाँ हमारा आने का मकसद क्या है? चर्च बनाया, पास्टर साहब ने अपना घर खोला है, इसका वो किराया देते हैं, चंदा ने मेरा घर जितना भी इकट्ठा होगा मुश्किल से वो किराया तो इनका पूरा कर दे। कभी आपने सोचा इन बात? खाने के भी नहीं पूरे होते, अखराजात ही पूरे नहीं होते, लेकिन ये घर खुला है, खुला था और खुला रहेगा। बहुत सारी गालियां ये यहाँ पर हो, ये पाकिस्तान में हो, ये जहाँ भी होगा। Church of Jesus Christ will be there. Amen? हम रहें या ना रहें, आना है चले जाना है। कलीसियाएं, चर्चेस खत्म नहीं होती। हमारे बाद उनका पास्टर तैयार हो जाएगा, उसको बचपन से ये बरकत मिली हुई है, मुझे याद है आज भी वो दिन। He has been blessed. और मेरी ख्वाहिश है कि मैं इसको पास्टर होता हुआ देख जाने से पहले देख लेता। आमीन आमीन। Praise God, हो सकता है। बेटे ये याद रखें, इट्स अ चैलेंज फॉर यू। पापा के बाद योर जॉब, हम आपके साथ हैं जब तक जिंदा है, आपकी हौसला अफजाई, आपकी मदद के लिए कार भी है। आपको आज आ जाओ, आपने आज दिया है ना बाजे में जो दिया है, मैं देख रहा था, आपको और बड़ी बरकत। मैं अबादत में जाऊंगा तो खुदा का कलाम सुनने के लिए जाऊंगा, खुदा की आवाज सुनने के लिए जाऊंगा। क्या वो कलाम मेरी जिंदगी को तब्दील कर रहा है? इस बात पर गौर किया करें। यहाँ आप क्या किस लिए आए हैं? कलाम सुनने कलाम सुनने के लिए। और कलाम यही है, जब तक आप नए सिरे से पैदा नहीं होंगे, खुदा की बादशाह में दाखिल नहीं होंगे। क्योंकि खुदा ने इसलिए मोहब्बत नहीं की आपसे, उसने साफ कह दिया है कि क्या होगा, सुई के नाके में से ऊंट का ऊंट गुजर जाएगा, उसी रह जाएगा। जो कोई ईमान लाएगा, जो कोई नए सिरे से पैदा वो होगा जो ईमान लाएगा, जो ईमान लाएगा वो जरूर खुदा के पाक रूल कुदस से मामूर भी होगा और वो नए सिरे से पैदा भी होगा। और जब वो ईमान ले आएगा और नए सिरे से पैदा होगा, हलाक नहीं होगा बल्कि हमेशा की जिंदगी पाएगा। अपनी जाती जिंदगी को देखा करें, जरूरी नहीं कि तो किसी ने कहना मैं क्या कर रहा, अपने घर में बैठ के, अपने कमरे में बैठ के, सुबह की दुआ, दोपहर की दुआ है, शाम को जब भी दुआ में जाते हैं, खुदावंद क्या खता मुझसे हो गई, मैं क्या कर रहा हूं, क्या मैं तेरे रूह कुदस की आवाज को सुनता हूं? सुनो, क्योंकि वो फरमाता है
जो कोई ईमान लाएगा हलाक ना होगा बल्कि जिंदगी पाएगा। और जिसमें मसीह का रूह नहीं है, याद रख लो, लगे रहो, मैसेज सुठी आओ, जब तक और ईमान आप उसको लाते हैं जब आप उसे कबूल करें। यीशु ही खुदावंद है, हर एक ज़बान इकरार करेगी। ये निजात किसकी तरफ से है? जो कोई उसका नाम देगा, हर एक ज़बान इकरार करेगी यीशु ही। ये मान रहे हैं लोग, गैर कौमें मान रही है। और ये क्या बाइबल में पेशेंट हो गया। बाइबल में परसों साहब ने सवाल किया था कि वो पेशेंट नहीं होगा। मुकाशवा 11 बात में 2 गवाह हैं। कौन से? 2 यीशु की गवाही के लिए कौन से गवाह है? 2 एक रूल कुदस और एक नबूवत की रूह, स्पिरिट ऑफ प्रॉफेसी एंड द होली स्पिरिट। ये 2 गवाह हैं। ना एलिया, ना मूसा, ना कोई है। इसके वाले देने हो तो मैं आपको दे दूंगा। नबूवत की रूह और ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं, किसने कहा? और कहां से आई? क्या हुआ? रूह कुदस नाज़िल हुआ और उसने गवाही दी कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। आए खड़े हो जाए, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। बहुत सारी तालियां।